ballistic missile was never a subject of discussion between Iran and United States. It was not on the table at all, and it has no mention in the MOU. ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम कभी भी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं रहा। तेहरान का मिसाइल प्रोग्राम दिफा के लिए है। ऐसा नहीं हो सकता कि दूसरों के पास मिसाइल हो और ईरान के पास ना हो। इसके हवाले से दोहरा मयार नहीं होना चाहिए। दुनिया में अमन डील को सबोताज करने वाले बहुत हैं। शरपसंद अनासर अमन अमल को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ईरानी सदर के साथ मीडिया से गुफ्तगू, कहा ईरान की कामयाबी हमारी कामयाबी, ईरान का नुकसान हमारा नुकसान है। मुश्किल वक्त में ईरानी क़यादत और अवाम के शाना बशाना खड़े हैं। बर्गनस्टॉक में तकनीकी मुज़ाकरात इंतहाई अहमियत के हामिल रहे। उम्मीद है मफाहमती याददाश्त मुआहदा बनेगी, तरक्की की नई राहें भी खुलेंगी। दोस्त वही होता है जो मुश्किल वक्त में हाथ थामे। वजीर आज़म का फारसी शेर के जरिए ईरान के साथ करीबी ताल्लुकात के आज़म का यादा। सालसी के दौरान फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अनथक कोशिशों को खराज तहसीन। ما اینجاییم برای اینکه قدردانی کنیم از تلاش‌های برادر عزیزمون، برادر شهباز شریف، برادر عزیزمون فیلد مارشال عاصم منیر، و اینکه ملت پاکستان از اول جنگ محکم و با قدرت و صادقانه با رفتارشون پشتیبان ما بودن و ما عملاً در خدمت اینا اومدیم قدردانی کنیم از پشتیبانی هاشون. पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के लिए शानदार किरदार अदा किया। मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत इस्लामाबाद पर एतमाद की बदौलत ही मुमकिन हुए। ईरानी सदर का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खिराज तहसीन, शानदार इस्तकबाल और भरपूर मेज़बानी पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम से इज़हार तशक्कुर। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, पाकिस्तान और ईरान यकजान दो कालिब हैं। दोनों मुल्क मुश्तरका मुस्तकबिल और मंजिल के शराकतदार हैं। अब चैलेंजेस पर काबू पाते हुए मुश्तरका खुशहाल मुस्तकबिल के लिए आगे बढ़ना है। खित्ते में अमन और पायदार तरक्की इलाकाई रवाबित के फ़रोग और तामीरी गुफ्तगू से ही मुमकिन है। मसूद पज़ेश्कियान का तारीखी दौरा है पाकिस्तान। इस्लामाबाद में ऐवान सदर आमद, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात, खित्ते की सूरत-ए-हाल और अमरीका से मुआहदे के हवाले से तबादला ख्याल, पायदार इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखने का आज़म। सदर मुमलिकत की मुअज़्ज़ज़ मेहमान को तारीखी MOU पर मुबारकबाद, इलाकाई सालमियत के लिए पाकिस्तान की हिमायत का अदा। कहा, पाकिस्तानी वफ़द शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी की तदफीन में शिरकत करेगा। ईरानी सदर और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अहम तरीन मुलाकात, इलाकाई सूरत-ए-हाल, अमन के इक़दामात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक मसूद पज़ेश्कियान की जानिब से तनाज़ात के हल और इलाकाई स्टेक होल्डर्स के दरमियान सालिसी पर पाकिस्तान की भरपूर पज़ीराई। सिपा सालार ने खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए करीबी मशावरत बरकरार रखने का आज़म दोहराया। आम के लिए कामयाब तरीन सालसी पर तशक्कुर है पाकिस्तान। मसूद पज़ेश्कियान इस्लामाबाद के मेहमान। तारीखी MOU पर दस्तखत के बाद ईरानी सदर का पहला गैर मुल्की दौरा। सिविल और अस्करी क़यादत के दानिशमंदाना किरदार का भरपूर एतराफ, चेहरे पर एतमाद, होंठों पर मुस्कुराहट, अपनायत और बरादराना मोहब्बत के रंग। पाकिस्तानी फ़ज़ा में दाखिल होते ही पाक फ़ज़ाई के लड़ाका तैयारों ने हिफाजती हिसार में ले लिया। नूर खान एयरबेस पर वालेहाना इस्तकबाल। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खुशामदीद कहा। खुशगवार मुस्कुराहटों का तबादला, एक दूसरे से हाथ मिलाया, गले भी लगाया। ईरानी सदर वज़ीर आज़म के शाने पर हाथ रखकर चलते रहे। शहबाज शरीफ ने छतरी थामे रखी। मुअज़्ज़ज़ मेहमान हाज़रीन को देखकर हाथ हिलाते रहे। रवायती लिबास में मलबूस बच्चों की जानिब से फूल पेश। ईरानी सदर को 21 तोपों की सलामी, पाक फ़ज़ाई के तैयारों का एयर सल्यूट, वज़ीर आज़म हाउस आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश। शहबाज शरीफ ने काबीना अरकान से तारुफ कराया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने पौधा भी लगाया। ईरानी सदर को कॉलेज ऑफ फिजिशियंस की जानिब से एजाज़ी फेलोशिप से भी नवाजा गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान दौरा मुकम्मल होने के बाद वापस रवाना हो गए। शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी की ताज़ियाती तकारीब 4 जुलाई से शुरू होंगी। शेड्यूल जारी कर दिया गया।
تہران میں 6 جولائی تک جلوس نکالے جائیں گے، 7 جولائی کو قم شہر میں تقاریب ہوں گی، 9 جولائی کو مشہد میں تدفین ہوگی۔ 2 کروڑ سے زائد افراد کی شرکت متوقع، تقاریب کے دوران عام تعطیل کا اعلان۔ ایران کے ساتھ منصفانہ ڈیل کی کوشش کر رہے ہیں، تہران کو غیر معمولی دباؤ کی صورتحال میں لا چکے ہیں۔ امریکی صدر کی میڈیا سے گفتگو، کہا تہران کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرے گا۔ معائنہ کار مناسب وقت پر ایران جائیں گے۔ گزشتہ روز آبنہ ہرمز سے 19 ملین بیرل تیل گزرا۔ لبنان کے حوالے سے معاملات اچھے انداز میں آگے بڑھیں گے۔ معائنہ کاروں کو جوہری مقامات کے دورے کی اجازت دینے کا ارادہ نہیں۔ سوئٹزرلینڈ میں ایرانی وفد کی IAEA سربراہ سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کی بریفنگ، کہا لبنان میں جنگ بندی MOU کی اولین شرائط میں شامل ہے۔ گورنر ایرانی سینٹرل بینک نے بھی ٹرمپ کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ عبد الناصر رحمتی کے مطابق ایران امریکہ سے زرعی سامان خریدنے کا پابند نہیں، معاہدے میں ایسی کوئی شک شامل نہیں ہے۔ کانگریس کی اجازت کے بغیر ایران جنگ جاری نہیں رکھی جا سکے گی۔ امریکی سینٹ میں ایران جنگ سے متعلق اہم قرارداد منظور۔ قرارداد 48 کے مقابلے میں 50 ووٹوں سے منظور۔ عمان کا ابن ہرمز میں عارضی بحری راہداری قائم کرنے کا اعلان۔ بین الاقوامی میری ٹائم آرگنائزیشن کے تعاون سے جہازوں کی محفوظ آمدرفت کے لیے خصوصی انتظامات۔ ابن ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کے لیے پیشگی رابطہ لازمی قرار۔ ایران امریکہ معاہدے کے عالمی منڈی پر مثبت اثرات جاری۔ خام تیل کی قیمتوں میں کمی کا رجحان۔ امریکی WTI آئل $73 فی بیرل پر فروخت جاری۔ برطانوی خام تیل کی قیمت کم ہو کر $77.08 ہو گئی۔ غزہ میں 17 لاکھ فلسطینی انتہائی کسمہ پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق 80% آبادی بے گھر، پانی، رہائش اور بنیادی سہولیات کی شدید قلت کا سامنا۔ قومی اسمبلی نے مالی سال 2026-27 کے لیے بجٹ کی منظوری دے دی۔ اپوزیشن کی تمام تحاریک مسترد۔ فائنانس بل کی منظوری کے وقت تحریک انصاف موجود نہیں تھی۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ایسے ٹیکس نہ لگائے جائیں جو متنازع بن جائیں۔ ٹرائل کے دوران کاروباری افراد کے اثاثے ضبط کرنا غلط ہے۔ PTI چیئرمین کی عدالت میں اپیل سے پہلے اسکروٹنی کمیٹی کے قیام کی بھی مخالفت۔ وزیر اعظم نے جس انداز میں مجھ سے بات کی اس کا مزہ نہیں آیا۔ محمود اچکزئی کا شکوہ۔ شہباز شریف نے کہا پاکستان ہے تو ہم ہیں، آپ کے پاس ٹائم کم، ارد گرد بڑی بربادی ہے، اب لہجے بدلنا ہوں گے۔ قومی اسمبلی میں قید حزب اختلاف کا مشورہ۔ آج کا دن احتجاج کا نہیں تھا، پھر بھی PTI ایوان سے چلی گئی۔ اپوزیشن لیڈر کی غیر قانونی حکومت کی ذہنی اخراج افسوسناک۔ 2018 کے الیکشن کی تحقیقات کرا لیں، کیا ان میں ڈبے نہیں بھرے گئے تھے؟ اگر وہ حکومت قانونی تھی تو یہ بھی قانونی ہے، بات نکلے گی تو پھر بہت دور تک جائے گی۔ وزیر اعظم کا جواب۔ استحکام پاکستان پارٹی کا آزاد کشمیر الیکشن میں بھرپور حصہ لینے کا فیصلہ۔ پارٹی اجلاس میں رہنماؤں کی انتخابی حکمت عملی پر تفصیلی مشاورت۔ صدر IPP عبدالعلیم خان کو سفارشات پیش۔ قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار۔ پنجاب کی 12 مہاجر نشستوں پر بھی مضبوط امیدوار لانے کا فیصلہ۔ کہا گلگت بلتستان کے بعد کشمیر کی وادیوں میں بھی عقاب کی بلند پرواز ہوگی۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات 45 حلقوں کے لیے 1255 امیدواروں نے کاغذات جمع کرا دیے۔ جانچ پڑتال آج ہوگی۔ اسلام آباد کے ایشٹائن اتوار بازار میں خوفناک آتش زدگی۔ 3.5 گھنٹے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ سینکڑوں سٹالز جل کر راکھ، بھاری مالی نقصان۔ کیپٹل ایمرجنسی سروسز کے مطابق کولنگ کا عمل جاری ہے۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن مومن آباد میں فائرنگ سے نوجوان جاں بحق۔ شناخت 25 سال کے حذیفہ کے نام سے ہوئی۔ لاش شباسی شہید اسپتال منتقل۔ پولیس کے مطابق واقعہ ذاتی دشمنی پر فائرنگ سے پیش آیا۔ مزید تحقیقات جاری۔ سرگودا میں 7 سال کی منتہا سے زیادتی اور قتل کیس کا مرکزی ملزم ہلاک۔ پولیس کے مطابق ملزم ارسلان CCD کے ساتھ مبینہ مقابلے میں مارا گیا۔ ملزم کو برآمدی کے لیے لے جایا جا رہا تھا۔
वुमेन्स टी20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को मुसलसल चौथी शिकस्त। ऑस्ट्रेलिया ने 113 रन से हरा दिया। 199 रन के ताकुब में कौमी टीम 86 रन पर ढेर। 8 खिलाड़ी डबल फिगर में भी ना जा सकी। हॉकी प्रो लीग में भारत ने पाकिस्तान को 4-3 से हरा दिया। कौमी टीम को इवेंट में मुसलसल 13वीं शिकस्त। पाकिस्तान प्रो लीग के अगले एडिशन से बाहर हो गया। मैच से कबल तराने के वक्त संगीन गलती, पाकिस्तान का गलत परचम पेश किया गया। बच्चों को थमाए गए परचम में सफेद रंग नहीं था। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने वाकये पर माफी मांग ली। स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो का एजाज। 6 वर्ल्ड कप में गोल करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। पुर्तगाल ने एकतरफा मुकाबले में उज्बेकिस्तान को 5-0 से हरा दिया। रोनाल्डो ने 2 गोल स्कोर किए। पुर्तगाली फुटबॉलर के वर्ल्ड कप में गोल्स की तादाद 10 हो गई। और फीफा वर्ल्ड कप में क्रोएशिया की पहली कामयाबी। पनामा को 1-0 से हरा दिया। मैच का वाहिद गोल एंटे बॉदिमिर ने दूसरे हाफ में स्कोर किया। साबिक चैंपियन इंग्लैंड घाना को हराने में नाकाम। मुकाबला बगैर किसी गोल के बराबर रहा। कोलंबिया और कांगो का मैच जारी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल में शिरकत करेंगे। फातेह टीम को ट्रॉफी देंगे। फाइनल 19 जुलाई को न्यूयॉर्क में शेड्यूल है।